बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से उमर शरीफ के कब्र के लिए इंसाफ मांग रहा हूँ। उमर शरीफ के कब्र के साथ जो नाइंसाफ़ी की गई है, जो ज़्यादती की गई है, वो शायद तारीख़ में किसी के साथ भी न की गई हो। यही वजह है कि मुहसिन पाकिस्तान डॉक्टर अब्दुल कदीर खान को फैसल मस्जिद में नहीं बल्कि H8 कब्रिस्तान में क्यों दफनाया गया, इसकी वजह भी मैं आज की इस वीडियो में बताऊंगा। और देखने वाले तमाम नाजरीन से ये मैं दरख्वास्त करूंगा, ये मैं गुजारिश करूंगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ऐवान बाला तक पहुँचाए, इक़्तिदार के आला हजरात तक पहुँचाए और उमर शरीफ के कब्र को इंसाफ दिलाए। उमर शरीफ के कब्र के साथ जो नाइंसाफ़ी की गई है, जो जुल्म और ज़्यादती की गई है, वो मैं आपको बयान नहीं कर सकता। अभी मैं सब कुछ आपके सामने डिटेल के साथ रखूंगा, आपको खुद ही अंदाजा हो जाएगा। और यहाँ पे मैं ये लाजमन कहना चाहूँगा कि सीनियर सहाफ़ी वसीम बादामी भी इस नाइंसाफ़ी को न देख सके, वो भी इस तलख हकीकत को न देख सके जो उमर शरीफ के साथ किया गया, जो उमर शरीफ की कब्र के साथ किया गया। और साथ ही साथ मैं आप लोगों को अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार के तमाम तर हक़ाइक़ में आपके सामने रखूँगा कि अब्दुल्ला शाह गाजी का जो मज़ार है और उनकी जो कब्र मुबारक है वो इतनी ऊंची जगह पर क्यों बनाई गई है, इसके पीछे क्या हकीकत है कि 3 मंजिला सीढ़ी चढ़कर ऊपर एक कब्र बनाई गई है। आखिर इसकी क्या वजूहात है, इसके पीछे कौन सा राज छुपा है? क्या इस्लाम में इतनी बुलंदी पर कब्र बनाना जायज़ है जितना अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर यह कब्र बनी हुई है? इसके पीछे क्या हकीकत है, क्या राज छुपा हुआ है, वो भी आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को बताऊंगा। और अब्दुल्ला शाह गाजी के जो चश्मा मशहूर है उसके पीछे क्या हकीकत है, क्या राज है, तमाम तर हक़ाइक़ आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन दोस्तों, ये वीडियो मैं न कोई व्यूज़ के लिए बना रहा हूँ, न कोई फेम के लिए बना रहा हूँ, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ उमर शरीफ के कब्र की इंसाफ के लिए बना रहा हूँ, जो मैं आप लोगों के सामने उस राज से आज पर्दा उठाऊंगा। दोस्तों, जो भी लोग कराची से बाहर है या पाकिस्तान से बाहर है, वो जब भी कराची में आएंगे उमर शरीफ की कब्र देखना चाहेंगे, जब भी कराची में आएंगे अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे, तो फ़ौरन ही सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर आएंगे और अब्दुल्ला शाह गाजी का जो कब्र मुबारक है उसके पहलू में उमर शरीफ के कब्र को देखना चाहेंगे और वहीं पे तलाश करना चाहेंगे। लेकिन वहाँ पे उनको जवाब मिलेगा उमर शरीफ की कब्र तो वहाँ पे है जहाँ पे आप लोग अपनी जूते छोड़कर आए, अपने चप्पलें छोड़कर आए। क्या उमर शरीफ की जगह वहीं पे बनती है जहाँ पे लोग चप्पल छोड़कर जाते हैं, जहाँ पे लोग अपने जूते छोड़कर जाते हैं? क्या उमर शरीफ के कब्र के साथ ही इंसाफ किया गया है? दोस्तों, जब उमर शरीफ का इंतकाल हुआ और जुम्मे के रोज़ में अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे मैं अक्सर आता रहता हूँ, क्लिफ्टन भी जाता हूँ, क्लिफ्टन जाने के बाद यहाँ पे भी मेरा चक्कर लगता है। तो जब मैं अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पे मैं आया, उमर शरीफ की कब्र देखने के लिए गया, तो मैं मज़ार के अंदर जैसे ही घुसा, मैं सीधा अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार के ऊपर जो सीढ़ियाँ बनी हुई है 3 मंजिला ऊपर, वहाँ पे मैं गया और उसके आसपास पहलू में तलाश करता रहा, लेकिन कोई कब्र वहाँ पे न मिली। ऐसे ही लगा जैसे उमर शरीफ साहब को यहाँ पे लाया ही नहीं गया हो, उमर शरीफ की कब्र अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार में हो ही नहीं। लेकिन वहाँ पे जब मैंने पूछ-गुछ की, वहाँ पे जब मैंने पूछा तो मुझे मालूम हुआ कि भाई आपने जहाँ पे चप्पलें छोड़ी है वहीं पे उमर शरीफ की कब्र है। सोचिए ज़रा इस बात को, कल अगर कोई बड़ा एक्टर इंडिया से आ जाए, अमेरिका से आ जाए, बरतानिया से आ जाए, क्योंकि उमर शरीफ का नाम पूरी दुनिया में फैला हुआ था, पूरी दुनिया के लोग उसको पहचानते थे, उससे मोहब्बत करते थे, उससे प्यार करते थे। और जब भी कोई पाकिस्तान में आएगा, कराची में आएगा, तो ज़रूर उमर शरीफ की कब्र देखने की ख्वाहिश करेगा। लेकिन जब वो आएगा और ये सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर जब वो पहुँचेगा अब्दुल्ला शाह गाजी मज़ार के कब्र मुबारक के पास, उसे पता चलेगा कि भाई जहाँ पे आप चप्पलें छोड़कर आए हो वहीं पे उमर शरीफ का मकाम है, वहीं पे उमर शरीफ की कब्र है। तो वो लोग क्या सोच कर जाएंगे पाकिस्तान के बारे में? और यहाँ पे मैं ये ज़रूर कहना चाहूँगा कि कहाँ गया वसीम बादामी का अकल, कहाँ गए वसीम बादामी के मासूमाना सवाल? क्या मासूमाना सवाल करने वाले मशहूर एंकर सहाफ़ी वसीम बादामी को ये सब कुछ और ये सारी जिल्लत नज़र नहीं आई? कहाँ गया इकरारुल हसन जो हर जगह पे डट के छापे मारता है, सरेआम छापे मारता है? क्या
یہاں پہ اس کو چاپا مارنا نصیب نہیں ہوا؟ کیا ایک پاکستانی لیجنڈ بلکہ ورلڈ لیجنڈ کا یہ مقام ہے کہ اسے جوتوں کے پاس جگہ دی جائے؟ کیا عبداللہ شاہ غازی کا جو مزار ہے اس میں کسی جگہ کی کمی ہے؟ یہ چاروں طرف میں نے شروع سے لے کر گیٹ سے لے کر آخر تک، اور یہ جہاں پہ نیاز بنتا ہے وہ جگہ بھی آپ کو دکھائی، تمام تر اوپر سے نیچے لے کر جہاں پہ قبریں موجود ہے وہ جگہ بھی دکھائی، وہ حال بھی آپ کو دکھایا تھوڑی دیر پہلے جہاں پہ بالکل سناٹا تھا، بالکل خالی تھا، وہ جگہ بھی آپ لوگوں کو دکھایا۔ ساری جگہ تفصیل سے میں آپ کو دکھا رہا ہوں، ایک ایک جگہ کتنی بڑی جگہ ہے، لیکن عمر شریف کو کئی اور جگہ نہیں ملی سوائے جوتوں کے پاس عمر شریف کو جگہ ملی ہے۔ میری یہ درخواست ہے تمام دیکھنے والوں سے کہ اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، ان لوگوں تک پہنچائے تاکہ ان کی آنکھیں کھل جائے، ان پر حقیقت آشکار ہو جائے کہ ایک لیجنڈ کے ساتھ کیا ظلم کیا گیا ہے، ان کی قبر کے ساتھ کیا ظلم کیا گیا ہے۔ میں یہ ویڈیو بہت پہلے بنا چکا تھا لیکن میرا دل رو رہا تھا، میری اس آواز میں آپ کو درد نظر آئے گا کہ کیا ظلم کیا گیا ہے، یہ میں ہی سمجھ سکتا ہوں۔ اور یہ جب میرے کانوں میں یہ آواز پہنچی کہ جہاں پہ آپ نے جوتے اتارے ہیں وہیں پہ عمر شریف کی قبر ہے، میرا دل اسی لمحے ٹوٹ گیا اور رونے لگا۔ دوستو میری آواز کا درد شاید آپ لوگ سمجھ گئے ہوں گے، تو لازمی اس ویڈیو کو آپ لوگ شیئر کرو گے۔ اور یہ جو جگہ آپ لوگوں کو دکھائی دے رہی ہے، آپ لوگ کے سامنے یہ جگہ جو آپ لوگوں کو دکھائی دے رہی ہے، تو یہ بھی بالکل جو راستہ گزرتا ہے تو راستے میں ہی عمر شریف کا قبر بنایا گیا ہے۔ اتنی ظلم اور زیادتی آخر کیوں کی گئی ہے عمر شریف کے ساتھ؟ عمر شریف کے ساتھ تو ہر طبقہ نے، ہر ایک بندے نے اپنی محبت کا اظہار کیا ہے۔ اس جمعے والے دن میں نے دیکھا کہ سینکڑوں علماء، سینکڑوں طلباء عمر شریف کی قبر دیکھنے آئے، حالانکہ ہمارے علماء کبھی مزار پہ نہیں جاتے، ہمارے طلباء کبھی بھی مزار پہ نہیں جاتے، لیکن پھر بھی عمر شریف کی قبر کو دیکھنے کے لیے، کیونکہ زندہ سلامت تو اس کو ہمارے طلباء اور ہمارے علماء نہ دیکھ سکے، لیکن ان سے ایک محبت تھی، ایک تڑپ تھی، تو میں نے دیکھا کہ ہزاروں طلباء عمر شریف کی قبر دیکھنے کے لیے آئے تھے جمعے کے دن۔ تو میں ان ایوان بالا سے پوچھتا ہوں، کیا آپ لوگوں کو محبت نہیں تھی عمر شریف سے؟ آخر آپ لوگوں نے کیوں اتنا ظلم کیا عمر شریف کی قبر کے ساتھ؟ محسن پاکستان ڈاکٹر عبدالقدیر خان کی فیملی جانتی تھی کہ فیصل مسجد میں اگر اس محسن کو دفن کیا گیا، اس قوم کے فخر کو دفن کیا گیا، تو اس کے ساتھ بھی وہی مقام ہوگا۔ اس لیے فیصل مسجد میں انہوں نے ڈاکٹر عبدالقدیر خان کو دفن نہیں کیا، بلکہ ان کے بنائے ہوئے ایچ قبرستان میں ہی دفن کیا گیا، تاکہ تھوڑی سی شان باقی رہے، تھوڑی سی عزت اور آبرو باقی رہے۔ یہاں پہ میں نے نام لیا وسیم بادامی اور اقرار الحسن کا، میرا ہرگز ان پہ تنقید کرنا نہیں ہے، اور نہ ہی میرا ان سے کسی قسم کا کوئی اختلاف ہے، بلکہ تنقید برائے اصلاح ہماری فرض ہے، اور یہ ہمارے قوم کی ہیرو ہے، اور یہ ہمارے قوم کی آواز ہے۔ ضرور اس آواز پہ وہ لبیک کہیں گے، اور ضرور اس آواز کو وہ بلند کریں گے۔ ہمارا یہ مطالبہ ہے حکومت وقت سے کہ عمر شریف کی قبر کے لیے الگ سا مزار بنایا جائے، یا اسی مزار کی احاطے میں ہی ان کے لیے ایک شاندار سا مزار بنایا جائے، الگ سا کمرہ بنایا جائے، یوں راستے میں اسے ذلیل نہ کیا جائے، یوں اسے جوتوں کے پاس ذلیل نہ کیا جائے، اور سارے ہی پاکستانیوں سے اور جو بھی عمر شریف کے ساتھ محبت رکھتا ہے ان سبھی سے میں یہ درخواست کروں گا کہ میری آواز کے ساتھ ایک ہی آواز بن جاؤ، اس ویڈیو کو اتنا شیئر کر دو، اتنا شیئر کر دو کہ حکومت وقت مجبور ہو جائے اور عمر شریف کی قبر کو انصاف مل جائے۔ میں نے آپ لوگوں کے ساتھ شروع میں ایک وعدہ کیا تھا کہ آپ لوگوں کو اس قبر کے بارے میں کہ یہ کیوں اتنی اونچائی پہ بنائی گئی ہے، اور اس کے چلے کے بارے میں اور دیگر مقامات کے بارے میں بھی کچھ راز افشا کروں گا، کچھ حقائق بتاؤں گا، لیکن دوستو ویڈیو لمبی ہو چکی ہے۔ انشاءاللہ اس ویڈیو کے پارٹ 2 میں تمام تر حقائق آپ کے سامنے لائے جائیں گے۔ تب تک آپ لوگ اس ویڈیو کو لائک کر دیجیے گا، چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا، ہمارے اس آواز کے ساتھ آواز بن جائے۔